अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट नबील हैदर खान और इस वक्त आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल खबर खास। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ पाकिस्तान के मशहूर फिल्म स्टार कॉमेडियन अदाकार अजहर रंगीला मौजूद हैं। तो आइए नाज़रीन, इस हवाले से हम उनसे बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला, आप हमारे यूट्यूब चैनल की जीनत बने। शुक्रिया, अपनों के लिए टाइम निकालना पड़ता है। सर, इसके बाद आपका नाम अजहर रंगीला है। जी, मेरे सुनने में आया कि रंगीला आपने जो हमारे फिल्म स्टार रंगीला थे उनके नाम से मुतासिर होकर आपने अपना ये नाम रखा। ये आपके नाम का हिस्सा है या आपने उन्हीं से मुतासिर होकर रखा? रंगीला साहब अल्लाह पाक उन्हें गरीक रहमत फरमाए, उनको दुनिया जानती है। बेशक। ठीक है, मैं वो हूँ जिसे वो जानते थे, तो मेरा नाम बाबा जी ने ही रखा था। ठीक है, तो शुक्र अल्लाह का, आज जो भी हूँ बड़ों की दुआओं से हूँ, अपने माँ बाप की दुआओं से हूँ। तो शुक्र अल्लाह का, सब बेहतर हो रहा है। अपने काम से मोहब्बत करता हूँ और जो डायरेक्टर बताता है वो करने की कोशिश करता हूँ, तो अल्लाह इज्जत रख लेता है। सर, आपने अपने जो कैरियर का आगाज है ये किस तरह से किया और कब किया? जब बंदा कोशिश करता है ना, जुस्तजू करता है पहाड़ों को सर करने की, तो फिर छोटे मोटे पहाड़ तो वो चढ़ ही जाता है। ठीक है, तो हमें भी ऐसे ही बड़ों से जो एक शौक मिला, एक लगन मिली कि ये करना है, ये बनना है, तो आज भी वही जुस्तजू है, उसी कोशिश में है कि कुछ कर लिया जाए। तो वही मैंने कहा कि जो करते हैं अल्लाह इज्जत रख लेता है, शुक्र अल्लाह का। ये तो रोज सीखने वाला काम है, जो कभी मुकम्मल नहीं होता। सर, आपने एक तवील अरसा आफताब इकबाल साहब के साथ काम किया, आखिर ऐसी क्या वजह बनी कि आपने उनसे छोड़ा और छोड़ने के बाद आपने नया जो चैनल है वो ज्वाइन किया? मैं उनके साथ जो काम किया, 6 साल मैंने लगातार काम किया, कोई छुट्टी नहीं की, कोई लेट नहीं हुआ। तो बस ये है कि मैं क्या कहूँ, वो उस्ताद आदमी है। ठीक है, उनसे बहुत कुछ सीखा, मगर एक टाइम होता है कि कहीं को रास्ता बदलना चाहिए, हिजरत करनी चाहिए, और हर कोई सोचता है कि मैं ज़िंदगी में कुछ बेहतर करूँ, तो एक जगह पे रुक जाना कोई ज़िंदगी नहीं चलता। ये कि उनके साथ जो सफ़र रहा बड़ा बेहतरीन रहा। तो मैंने उनको एक टाइम आया कि जब मैंने कहा कि भाईजान अब मैं कुछ और करना चाहता हूँ, तो उन्होंने मुझे कहा कि जो भी करना सोच समझ के करना, तो मेरे दरवाजे खुले हैं, आप जब भी चाहो आ सकते हो। ठीक है, तो मैंने उनको कहा, और मैं यही कहूँगा कि मुझे आगे चलने की आदत है। ठीक है, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस बात पे हूँ कि मुझे अल्लाह ने अपने ज़िक्र का फ़िक्र दिया, रिज़्क का नहीं। ठीक है, तो मैं रिज़्क की वजह से दूसरों को अहमियत नहीं देता, जिसको अल्लाह इज़्ज़त दे उसकी इज़्ज़त करनी चाहिए। तो मैं इस बात पे ज़िंदगी गुज़ार रहा हूँ अज़हर भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। ज़हनी आज़ादी होनी चाहिए। हाँ जी, जब जो जहाँ जिधर जाना चाहे उस वो अपनी ज़हनी आज़ादी से चला जाए। बिल्कुल। आपने वो लेफ्ट किया, लेफ्ट करने के बाद आपके ऊपर बहुत ज़्यादा अजीबो-गरीब किस्म की बातें की गई, इवन आफ़ताब इकबाल साहब ने खुद की। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? वो कर सकते हैं, बड़े हैं, मैं तो नहीं उनका मुकाबला कर सकता, मगर ये है कि ज़रूर सोचना चाहिए कि जो बंदा कह रहा है कि ये बात सही है या गलत है। ठीक है ना, क्योंकि मैं समझता हूँ कि अपने कानों से सुनो, अगर मुझे किसी ने बात कही या अपनी आंखों से देखो तो फिर यकीन करना चाहिए। ठीक है, उन्होंने कह दिया, यही मेरे लिए काफ़ी है कि चलो खैर, मुझे किसी तरह भी डिस्कस किया, मैंने उनके साथ कोई ऐसी बात नहीं की, कोई चीटिंग नहीं की, कोई फजूल बात नहीं की। बताया 6 साल मुसलसल मैंने ना कोई फिल्म की थी ना टीवी किया था, सिर्फ घर से निकलता था रिकॉर्डिंग पे, और रिकॉर्डिंग से निकलता था तो घर आता था। ये ना मैं सुनूं कि भाई मेरी वजह से आपका काम लेट हुआ है, कभी झूठ बोल के छुट्टी नहीं की थी, कोई बीमारी का बहाना नहीं किया था। तो कोशिश कर रहा कि जो मेरी जिम्मेदारी से पूरा करूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं मेरी इस कांटेक्ट में अल्लाह देख रहा था, मैं किसी को क्या बताऊं मैं कैसा था। अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि जब आपका आज का दिन बेहतर हो तो फिर समझ जाओ अल्लाह राजी है। तो जब आप पहले से बदहाल हो जाओ फिर समझो कि अल्लाह आपसे नाराज है। तो मैंने उनको छोड़ा, तो उसके अगले जो दिन ये जो गुजर रहा है वक्त, मेरे लिए अल्लाह बेहतर से बेहतरी कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं सर, अल्लाह का आपकी बात को शुक्रगुजार हूँ। पकड़ते हुए मैं अपना एक सवाल करूंगा। अभी चंद दिन पहले मैं आफताब इकबाल साहब की एक बात सुन रहा था, हसन मुराद को वो इंटरव्यू में ये कह रहे थे, जैसे अब आप हैं, वहीद लाला हो गए, उकाशा गुल हो गई, उसके बाद असद कैफी भाई हो गए, इनके बारे में वो कह रहे थे कि मुझे यहाँ से जितने भी छोड़ने वाले हैं
جب وہ چھوڑ کر گئے ہیں تو اس کے بعد مجھے کسی نے اس اپنے کام کے حوالے سے حیران نہیں کیا، محنت انہوں نے اس سے زیادہ نہیں کی، یا تو مجھے کوئی یہاں سے چھوڑ کر جائے، محنت کے بلبوتے پہ وہ آگے آئے، اس کے بارے نہیں، میں آپ کیا میں کہیں گے؟ فرض کرو جی، چلو میں نے 6 سال محنت کی، اب مثال کے طور پہ جب میں ان کے پاس رہا، ٹھیک ہے، جب میں ان کے پاس گیا پہلے، تو میری مثال کے طور پہ 1 روپیہ تنخواہ لگا لو، ٹھیک ہے، اب 6 سال میں نے کیا ترقی کی؟ مجھے 6 روپے ہو جانے چاہیے تھے، بالکل ٹھیک ہے، یقیناً میں نے محنت کی ان کے بقول کے، میں نے ان کے پاس محنت کی، تو مجھے 6 روپے تو ہونے چاہیے تھے، تو مجھے 1.5 روپیہ ہو رہا ہے، میری کیا ویلیو ہوئی ہے؟ کیا میں نے ترقی کی 6 سال میں جی؟ میں نے محنت کی، میں نے جو رول کیا دل سے کیا، میں نے جو مجھے بتاتے میں سمجھنے کی کوشش کرتا، اور اس سمجھنے میں ہر ڈانٹ بھی برداشت کرتا، میں نے ہر بات کو بھی سمجھنے کی کوشش کی، پھر بھی ان کے بقول ہم نکمے، ٹھیک ہے، میں نکما، میں تو بالکل، مجھے تو آتا جاتا کچھ نہیں نا، تو ٹھیک ہے، انہوں نے بڑا چلایا الحمدللہ، ٹھیک ہے، مگر مجھے یہ بتا دیں کہ 6 سال میں نے کیا ترقی کی ہے؟ کہ مطلب میں تو 1 روپے پہلے بھی آیا، ٹھیک ہے، اب 6 سال میں پھر وہیں پہ کھڑا ہوں، تو میں کتوں دا میرا مطلب ترقی یافتہ ہویا بھائی؟ تو بس ابھی تو ہم نے جمعہ 8 دن نہیں ہوئے، تو کیا ہم ان کو متاثر کریں؟ اور ہم ان کو کیوں متاثر کریں؟ وہ خود ایک سٹار میکر ہیں، وہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، بس ٹھیک ہے، خوش رہیں، سلامت رہیں، وہ ہمارے لیے ایک بہترین استاد ہیں، اور ان کا نام سنہرے الفاظ میں لکھا جائے گا، سنہرے الفاظ میں، کہ انہوں نے فنکاروں کو ایک موڈ دیا کام کا، ٹھیک ہے، یہ میڈیا میں انہوں نے انٹروڈیوس کرایا، ان کے احسان فنکاروں پہ بہت سارے ہیں، ہم انہیں فراموش نہیں کر سکتے، کوئی مننے نہ مننے تو یہ تو جھوٹ بھی ہے، ٹھیک ہے نا، ایسی بات ہی نہیں ہے کوئی، کہ انہوں نے جو کیا بہت اچھا کیا، تو ہم کیوں کہیں کہ نہیں فلاں نے کچھ نہیں کیتا بھی؟ کسی کا بندہ منہ تو نہیں پھڑ سکتا گل کر دے، ہم بھی ایسے الٹ بات کر سکتے ہیں، تو جی مگر یہ ہے کہ سوچنا چاہیے، جو بندہ نہیں بولتا وہ بول بھی سکتا ہے۔ آخر میں تھوڑی سی بات کریں گے ہم جو موجودہ ملکی حالات ہیں، سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ کوئی سیاست میں آپ کو دلچسپی ہے یا نہیں؟ نہیں، مجھے کچھ نہیں ہے، میں کماتا ہوں اور کھاتا ہوں الحمدللہ، اللہ پاک ہم مزدوروں کو صحت تندرستی دے، اور اپنے کام اپنی اپنی جگہ پہ صحیح کرتے رہے الحمدللہ۔ یہ پاکستان اللہ نے بنایا ہے 27 رمضان سن 1947، اور یہ کوئی کتنا بھی کھا لے، کوئی کتنا بھی باتیں کر لے، یہ آباد رہے گا، سلامت رہے گا، اس میں بسنے والے لوگ اللہ پاک ان کو بھی سلامت رکھے۔ جو موجودہ حالات چل رہے ہیں پاکستان میں، کیا آپ ان سے مطمئن ہیں؟ نہیں، میں نہیں مطمئن، مگر یہ ہے کہ میں مایوس نہیں ہوں، اللہ بڑا بہتر کرنے والا ہے الحمدللہ، انشاءاللہ آنے والا وقت اچھا ہوگا۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ، ایک بار پھر سے آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے یوٹیوب چینل کے لیے دیا۔ آپ نے بھی ٹائم دیا، تھینک یو ویری مچ۔ بس یہ ہے کہ بندہ وہ ہے کہ بندہ رہے نا، اس کی بات اچھی ہو، میں یہ دیکھتا ہوں، تاریخ کی بات یہ ہے کہ جو بھی وقت گزرتا ہے اسے گزارو، مگر کوشش کرو کہ آپ رہو نا، مگر آپ کا ذکر تاریخ میں اچھا یاد رہ جائے۔ بہت خوبصورت سر، اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ مجھے اجازت دیجیے، میں امید کروں گا کہ آپ ہماری آج کی اس ویڈیو کو پسند کریں گے، شیئر کریں گے، ساتھ میں آپ ہمارا یوٹیوب چینل خبر خاص سبسکرائب کریں گے۔ شکریہ۔